बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, सेहत और सलामती के साथ रखे। मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। एक इंटरव्यू आज दिया गया जिब्रान नासिर साहब की तरफ से एक चैनल को, एक यूट्यूब चैनल को, जिसके ऊपर एक फुटेज जो है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा एक डिबेट शुरू हो गई है। उस चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा नेगेटिव चीज़ें आ रही हैं सामने। पहले आप ये फुटेज देख लें और वीडियो देख लें, उसके बाद फिर मैं आपसे बात करती हूँ। वो ऐसा दिखाया जा रहा था कि मामलात सही हैं उन दोनों के दरमियान, और फिर अचानक से हमने अलहदगी की खबरें देखी। तो ये कैसे हुआ, अचानक से ऐसा मोड़ कैसे आया कि इसके अंदर, इस पर थोड़ा सा हमें बताएं। ताल्लुकात जो भी हों, चाइल्ड इज बीन अबैंडन्ड। दारुल अमान में लवारिस लोग जाते हैं जिनका कोई नहीं होता। मैंने दादा से गुजारिश की, मैंने कहा यहाँ उसके वालिदैन हैं, अगर आपने रखना ही उस बच्ची को एक शेल्टर होम में है तो कम से कम कराची में रहेगी तो हम इफ़ रिक्वायर्ड, इफ़ नीड भी, और हमने ऑलरेडी रिक्वेस्ट भी की, पूछा भी कि जी कोई रिसोर्सेज चाहिए, कपड़ा, खाना, दवाई, एनीथिंग, वालिदैन मौजूद हैं अपील के लिए। ऐसा तो ना करें कि हमारी बच्ची है वो एक लवारसों की तरह, एक कम उम्र बच्ची लाहौर में बैठी हुई है, ना इस तरफ कोई ना उस तरफ कोई। तो इस सिचुएशन को नोट करें ना, वो किसी भी पर्पज से किया गया हो, वो स्टेज ड्रामा हो, वो एक्चुअल अलहदगी हो, फॉरगेट इट। कॉन्सिक्वेंस क्या है? आप मरून मिल्लत हैं दारुल अमान की, वो जो खाना देंगे, जितना खाना देंगे, जो सिक्योरिटी देंगे, जितनी सिक्योरिटी देंगे, बस यही है बेटा तुम्हारे पास। जिसके वालिदैन हयात हों उसके लिए इतनी तगोदौ कर रहे हों, 3 महीने से पूरा दुनिया उन्होंने हिला के रखी हुई हो कि हमें हमारी बच्ची चाहिए और सेफ सिक्योर चाहिए, वो कैसे बर्दाश्त करेंगे? कैसे? ये आपने मुलाहिज़ा की, इस वीडियो को आपने देख लिया, इसके अंदर आपको कोई ऐसी बात लगी जो आपको लग रहा हो कि इसमें जिब्रान साहब ने कहा है कि दुआ ज़हरा को बड़ा भूखा प्यासा रखा जाता है, उसको बड़ा मारा पीटा जाता है, कि कल जो एक हेयरिंग होनी है, कल जो अदालत का एक बहुत बड़ा दिन है जिसमें उसको पूछना जाएगा अदालत की तरफ से कि क्या वो शेल्टर होम में रहना चाहती है या वो अपने माँ बाप के साथ जाना चाहती है। इस चीज़ में, इस क्लिप में आपने वो बयान सुना कि उन्होंने कहा कि हमने उसको भूखा प्यासा रखा ताकि वो अपने माँ बाप के साथ जाने के लिए राज़ी हो जाए। कहीं नहीं, मुझे तो कहीं सुनाई नहीं दिया। अगर आपको सुनाई दी तो प्लीज़ कमेंट में बता दीजिएगा। तो ये सुनाई दिया है जी कुछ यूट्यूबर्स को, उन यूट्यूबर्स को जो ज़हीर माली, जो ज़हीर मुल्ज़िम के हक़ में थे और शुरू दिन से वीडियो बना रहे थे उनके लिए कि ज़हीर जो है भई वो बड़ा काबिल है, डॉक्टर है, इंजीनियर है, उसकी फ़ैमिली बड़ी ज़बरदस्त है। बच्ची जो है वो ख़ुद अपसी प्यार में एक टैक्सी में बैठ के जो पंजाब लाई गई थी, और वो सारे झूठ जो पहले दिन से आज तक थे, उन्होंने एक इस फुटेज को लेकर एक नई डिबेट इख्तियार की है। उनका ख़्याल है कि शेल्टर होम में इतना तशद्दुद किया जा रहा है, इतना भूखा प्यासा रखा जा रहा है दुआ ज़हरा को, कि कल जब वो अदालत में जज के सामने आएगी तो वो फ़ौरन कहेगी मुझे शेल्टर होम में नहीं रहना, क्योंकि उसके बाद दूसरा ऑप्शन माँ बाप है, तो वो वहाँ चली जाएगी। अजीब मज़ाहिया ख़ेज़ बात है ना, इस चीज़ को आप अंडरस्टैंड करें। ये वो लोग हैं जो इस तरह के इल्ज़ाम लगा रही हैं, इस तरह की बातें कर रही हैं, वो लोग हैं जो स्वीटी आंटी के ऊपर बात नहीं कर रहे, गुलाबो आंटी के ऊपर बात नहीं कर रहे। अपना शौहर उसको जो है, उसकी तस्वीर मंजर आम पे आ गई, मैं आपको दिखा चुकी हूँ। उसकी तस्वीर को एक एरो बना के दिखाया जा रहा है, इतना उसको छुपा के रखा गया है। डॉक्टर नबिया के बारे में बात नहीं कर रहे, जो कि बेचारी हर चैनल पर जाके चीख चीख के इसके बारे में बता रही है। और अगर इनके कमेंट सेक्शन में जाके कोई इनसे सवाल करता है इसके बारे में तो फ़ौरन वहाँ पे रिप्लाई आ जाता है। ये रिप्लाई भी मैं आपको दिखा रही हूँ, जो इन्होंने इमीडिएटली वो रिप्लाई दे दिया। तो ये इतने घटिया लोग हैं। अगर हक सच की बात करते हैं, अगर सही तरीके से बात करते हो तो इसका जवाब क्यों नहीं देती अपने चैनल के ऊपर बैठ के? सोचिए आप ज़रा। ये आज तक इन्होंने अपने चैनल पर कभी भी ये नहीं कहा कि ऐसा कुछ नहीं है, स्वीटी आंटी भी नहीं है, गुलाबो आंटी भी नहीं, क्योंकि इनको पता है जब इन्होंने अपने चैनल से इन चीज़ों के बारे में बात की तो आगे फिर आवाम ने जो है ना, फिर उन लोगों की वीडियो देखना शुरू कर देनी है जिन्होंने इस टॉपिक पे वीडियो बनाई है। ये है सियासत, ये है चालबाजी, और जो मैं आपको समझाने की कोशिश करी। पहले दिन से हमारा मौक़िफ़ है कि ये झूठ बोलते हैं, आप इनके चैनल को देखना छोड़ दें, क्योंकि जब आप इनके चैनल देखते हैं, वहाँ पर इनकी बकवासियात सुनते हैं, तो उसके बाद फिर आप हमसे आके रिप्लाई मांगते हैं। ठीक है, इस तरह इनका बिज़नेस चलता रहता है। ये इतने सियाने लोग हैं, जब इनके ऊपर कोई चीज़ बनती है या इनके ऊपर कोई टारगेट किया जाता है तो ये उसके ऊपर वीडियो नहीं बनाते, क्योंकि इनको पता है जिस दिन इन्होंने उस चीज़ के ऊपर वीडियो बनाई तो लोगों ने ढूंढ ढूंढ के सर्च कर करके जाना है। तो आपको ये सब पता चल चुका है। फर्स्ट डे से आज का दिन हो गया। ये मेहदी काज़मी साहब के अगेंस्ट लोग हैं, ये पाकिस्तानी कल्चर के अगेंस्ट लोग। इन्होंने एक और कोशिश की हुई है कि फ़िरका वारियत की आग को लगाया जाए, कि किसी भी तरह फ़िरका वारियत की आग फैले और बताया जाए कि शिया सुन्नी बच्चे की लड़ाई है और उसकी पीछे हो रहा है ये सब कुछ। चलो भाई, अगर तुम्हारी ये बात है तो उम्मे हानी के फ़ादर जो हैं उनका भी सेम यही केस है।
ادھر تو کوئی شیعہ سنی نہیں ہے. فائزہ کی ایک اور بچی ہے, ابھی اس کے ماں باپ منظر عام پر نہیں آنا چاہتے, ایک اور بچی ہے, اس کے ساتھ بھی یہی کیا, ایسے کہ بچی کو سیم چھوٹی مائنر ایج کی بچی ہے, چھوٹی ایج کی بچی ہے, اس کو لے جایا گیا پنجاب, لاہور لے جا کے اس کی شادی کی گئی. عجیب, یہ ساری کڑیاں ملاتے جائیں تو اس چیز سے یہ لوگ اس پہ بات نہیں کرتے. یہ لو میرجز کو پروموٹ کر رہے ہیں, چھوٹی بچیوں کے ساتھ شادیوں کو پروموٹ کر رہے ہیں, یہ ماں باپ کے عزت کو ختم کر کے بچیوں کو گھروں سے بھاگ کے شادی کرنے کو پروموٹ کر رہے ہیں. جب اس کے اوپر ان سے بات کی جاتی ہے تو ان کا اپنا ایک بندہ کھڑا ہو رہا ہے. اس کے بوائے فرینڈ کا, ایکس بوائے فرینڈ کا انٹرویو آ چکا ہے, اسد جعفری کا شاید چینل ہے وہاں سے. اچھا, ان کے بارے میں میرے اپنے چینل سے ایک لائیو میری ٹرانسمیشن میں ان کے کوئی پرانے جاننے والے جو تھے, جو ان کی ایک چیز جانتے تھے, جب یہ اقبال ٹاؤن میں رہا کرتی تھی تب سے وہ جانتے تھے. سویٹی آنٹی اور گلابو آنٹی کا آپس میں کیا کنیکشن ہے, دونوں آپس میں کزنس لگتی ہیں, رشتہ دار لگتی ہیں, یا کاروباری سانجھی ہے, وہ بھی آپ کو پتہ چل گیا. تو اس طرح کی جب ان کے اوپر اس طرح کے سوال جب ہوتے ہیں, اس طرح کی ویڈیوز بننی چاہیے تاکہ ان کو پتہ چلے کہ جب یہ دوسروں کے کریکٹر کے اوپر بات کرتے, دوسروں کے اوپر بات کرتے, اتنا سینسٹیو ایشو میں ان کو پیسے کمانے کا اور اس سب کا پڑ گیا. اب انہوں نے جو ہے اس کو کہنا ہے, اس کو کہنا ہے, اس پہ الزام, اس پہ الزام کے علاوہ ان کے چینل سے آج تک کوئی بھی سچی نیوز نہیں گئی. تو یہ جو کلپ جبران ناصر صاحب کی تھی, اس کے اندر انہوں نے ایک بات کہی ہے کہ شیلٹر ہوم میں, لاہور شیلٹر ہوم میں بچی جب رہ رہی تھی تو وہاں پر جو لڑکا تھا ظہیر, وہ تو یہاں پر بیٹھا ہوا ہے, گھر سے وہ نکل گئی. اس نے اپنا اسٹیٹمنٹ لکھا بچی نے کہ بھائی میں گھر کی ناچاکی کی وجہ سے یہاں پہ میں خوش نہیں تھی, میں نے اپنے شوہر کے ساتھ لڑائی جھگڑا ہو گیا, جو بھی تھا وہ میں آئی ہوں دارالامان میں. تو یہاں وہ سمجھا رہے ہیں کہ دارالامان میں رہنا کسی بھی بچی کے اوپر سے ان لوگوں کی اپنی باتیں ہیں کہ دارالامان سیف نہیں ہے, یہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, سندھ کا دارالامان جو ہے وہ ہر طرح سے شیلٹر ہوم بیسٹ ہے, وہ بہت ہی زبردست شیلٹر ہوم ہے جہاں پر بچیوں کو نہ صرف حفاظت سے رکھا جاتا ہے, اور وہ شیلٹر ہوم میں نہیں ہے, وہ ایک بچوں کے جو شیلٹر ہوم ہوتا ہے اس کے اندر ہے. اور جس طرح سے آپ نے دیکھا عدالت میں کس طرح سے اس کو لایا گیا, آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی حفاظت کے ساتھ کہ کوئی صحافی تک آگے بڑھ کے سوال نہیں کر سکتا. تو اس پہ آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس شیلٹر ہوم میں اس بچی کے اوپر کیا کیا ہو رہا ہوگا. بچی کے اوپر جو ظلم ہو رہا تھا نا وہ تو ہم نے دیکھ لیا. اسٹرانگ عظمیٰ نے ہمیں بہترین طریقے سے دکھا دیا بچی کو کتنے پیزا کھلائے گئے, کتنے عالیشان محل میں اس کو رکھا گیا تھا. وہ سارے جھوٹ آپ کے ہی منہ سے, آپ کے ہی ویڈیو سے ہم بے نقاب ہو چکے ہیں. اس لیے اب ان لوگوں کی اس طرح کی باتوں پہ کسی کو یقین نہیں آتا. اب نورہ بی بی سامنے آ کے بیٹھ گئی ہیں, اب وہ جو لال سنڈی ہیں وہ بھی آ کر بیٹھ گئی ہیں. یہاں پر جو وہ ڈاکٹر صاحب ہیں وہ یہاں سے چیٹس کر کر کے مہدی صاحب کو جو ہے وہ ان کو دھمکیاں لگا رہے ہیں. تو یہ سب اب پھنس چکے. کل کا دن جو ہوگا نا وہ ان کی بربادی کا دن ہوگا, کل کا دن جو ہوگا وہ ان کے رونے کا دن ہوگا. کل کا دن بہت اہم ہے, اور کل کے دن کی جو بھی چیزیں ہوں گی وہ آپ کو انشاءاللہ لائیو بھی دیکھنے کو ملیں گی, ویڈیوز بھی ملیں گی. اور کل انشاءاللہ میں خود جو ہے وہ جاؤں گی کورٹ میں, اور یہ ساری چیزیں دیکھیں گے انشاءاللہ. آپ کو لمحہ بلمحہ کی رپورٹنگ آپ کو دکھاتے رہیں گے. اور ایک چیز آخر میں اور ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ اس طرح کے چینلز کو دیکھنا چھوڑ دیں, اور جو لوگ بھی ان کو جا کر دیکھتے ہیں یہ دیکھنے کے لیے آج کیا کہا ہے وہ یقین کر لیں, جو قرآن پاک اٹھا کے جھوٹ بولتا ہے نا وہ پھر کسی بھی طرح سے اعتبار کے قابل نہیں ہوتا. انہوں نے اللہ کے اوپر جھوٹ کیا, انہوں نے بندوں کو تنگ کیا, نہ انہوں نے حقوق العباد ادا کیے, نہ انہوں نے حقوق اللہ کے جو ہے حقوق ادا کیے. تو یہ لوگ جو ہیں یہ دین سے خارج لوگ ہیں. ٹھیک ہے, ان کے ساتھ جو ہوگا وہ آپ دیکھو گے آنے والے ٹائم میں, آپ کو اچھی طرح سے پتہ چل جائے گا کہ یہ لوگ کس طرح کے تھے, جو جس کا شوہر خود ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے کہ میری بیوی ہے. ٹھیک ہے, آپ ایک بات ذرا ذہن سے لگاؤ, میرے شوہر فخر سے آ کے کہیں گے یہ میری بیوی ہے. ٹھیک ہے, اگر میرا شوہر چھپ رہا ہے تو وہ اس عورت کو اپنی بیوی تصور نہیں کر سکتا لوگوں کے سامنے. سمجھ رہے ہیں آپ بات؟ وہ نہیں چاہتا کہ لوگ مجھے اس کے شوہر کے نام سے جانیں. یہ ایک عورت کے لیے سب سے بڑا لمحہ فکریہ ہے, یہ میں آپ سے کہہ رہی ہوں, یہ سب سے بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ اگر آپ اپنے چینل پر اگر آپ کسی ویڈیو میں اپنے شوہر کو یہ نہیں دکھا سکتے یار میرے شوہر ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ شوہر تم جیسی عورت کا شوہر کہلانے کے اپنے آپ کو لائق نہیں سمجھتا, مستحق نہیں سمجھتا. اس لیے وہ نہیں چاہتا کہ لوگ مجھے دیکھ کے کہیں وہ دیکھو جا رہا ہے بھائی, اس کا شوہر جا رہا ہے, اس کا شوہر جا رہا ہے. یہ وجہ. تو بی اپنے کرتوت اچھے کر لو, اپنی عاقبت بخیر کر لو. ٹھیک ہے, ابھی بھی توبہ کا در کھلا ہوا ہے, توبہ کر لو. اور نہیں کرو گی تو پھر ایسے ہی ہوگا, نہ شوہر مانے گا نہ آپ کو اور کوئی مانے گا. اسی طرح آپ کی زندگی کٹتی جائے گی, اور دنیا میں اور آخرت دونوں آپ کے ساتھ چلی جائے گی انشاءاللہ. ہماری دعا ہے, ہم نے بہت محنت کی ہے, اور سلام ہے مہدی صاحب کو, سلام ہے ان کی عظمت کو کہ وہ ڈٹے رہے, جمے رہے, اور اس
نظام میں اپنی بچی کی ایک فائٹ کی، ایسا باپ ہم نے آج تک نہیں دیکھا۔ اللہ پاک ان کو، ام ہانی کو ہمیشہ سلامت رکھے، ام ہانی کے فادر کو، وہ بھی اپنی بچی کے لیے لڑ رہے ہیں اور ان کے لیے بھی ہمیں آواز اٹھانی۔ بس یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی تو سبسکرائب کریں، لائک کریں۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔